आदाब। आइए शुरू करते हैं खबरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों को पेश कर रहे हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। तहरीक आज़ादी में आरएसएस के रोल पर बैरिस्टर अवैसी का सवाल, मोहम्मद अली जिन्ना को इंतखाबी मौजू बनाने पर सदर मजलिस का एतराज़। पंजाब कानून साज असम्बली में गर्मा गर्म मुबाहिस, हाथापाई की नौबत। सिद्धू और अरकान असम्बली ने चीफ मिनिस्टर को बचाने के लिए बना लिया हिफाजती घेरा। कासगंज पुलिस तहवील में नौजवान की मौत, आला सतह तहकीकात का मुतालबा, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में एहतजाज। हिंदुस्तान का सफ़र करने वाले गैर मुल्कियों के लिए RT-PCR टेस्ट लाजमी, कोविड नेगेटिव रिपोर्ट करनी होगी अपलोड। हैदराबाद में मंशियात की मुंतकली का बड़ा रैकेट बेनकाब, 5.5 करोड़ रुपए मालियती नशावर अशिया ऑस्ट्रेलिया भिजवाने की कोशिश नाकाम। तेलंगाना के सरकारी मुलाजिमीन के लिए खुशखबरी, गिरानी अलाउंस के बकाया जारी करने KCR का तयक्कुन। और T20 वर्ल्ड कप, ऑस्ट्रेलिया पाकिस्तान को शिकस्त देकर फाइनल में दाखिल, न्यूजीलैंड से होगा मुकाबला। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज मुजाहिद आज़ादी मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को उनकी 133वीं यौम पैदाइश पर खराज अक़ीदत पेश किया। मोदी ने उन्हें एक सरकर्दा मुफक्किर और दानिश्वर बताया और कहा कि जद्दोजहद आज़ादी में उनका किरदार मुतासिर कुन था। अपने ट्वीट में मोदी ने कहा, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को उनकी यौम पैदाइश पर खराज अक़ीदत। वो तालीम के शोबे के लिए वक्फ थे और माशरे में भाईचारे को फ़रोग़ देने के लिए काम करते थे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद का यौम पैदाइश हर साल 11 नवंबर को कौमी यौम तालीम के तौर पर मनाया जाता है। वो मुल्क के पहले वज़ीर तालीम थे। बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी, रुकने पार्लियामेंट हैदराबाद और सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने मुल्क की सबसे बड़ी रियासत उत्तर प्रदेश में मोहम्मद अली जिन्ना को इंतखाबी मौजू बनाने पर शदीद एतराज़ करते हुए सवाल किया कि चुनाव में जिन्ना कहाँ से आ गए। हमें जिन्ना से कुछ लेना देना नहीं। जो लोग आज जिन्ना की बात कर रहे हैं वो तारीख से वाकिफ नहीं हैं। सदर मजलिस मुरादाबाद में एक बड़े जलसे-आम से खिताब कर रहे थे। उन्होंने सवाल किया कि RSS का मुल्क की आज़ादी में क्या रोल है। बैरिस्टर अवैसी ने कहा, RSS के लीडर्स ने अपने चमचों से ये बात कही थी कि अगर अंग्रेज़ों से पंगा ना लें। इनके बयानात के दस्तावेजी सबूत आज भी मौजूद हैं। मुल्क की पहली जंग अजीम में RSS का वजूद ही नहीं था। उत्तर प्रदेश के कानपुर और खनूज के बाद अब रियासती दारुल-हुकूमत लखनऊ में जुमेरात को ज़िका वायरस के इन्फेक्शन के 2 केसेस की तस्दीक के बाद महकमे सेहत ने चौकसी इख्तियार की है। लखनऊ के चीफ मेडिकल ऑफिसर डॉक्टर मनोज अग्रवाल ने बताया कि हसैनगंज और LDA कॉलोनियों में रहने वाले एक मर्द और एक औरत में ज़िका वायरस के इन्फेक्शन की तस्दीक हुई है। KGMU के दोनों मरीजों के टेस्ट रिपोर्ट्स में इन्फेक्शन की तस्दीक होने के बाद महकमे ने इस इन्फेक्शन को रोकने के लिए इक़दाम तेज़ कर दिए हैं। पंजाब कानून साज असम्बली में आज उस वक्त हालात बेहद कशीदा हो गए जब चीफ मिनिस्टर चरणजीत सिंह चन्नी के शिरोमणि अकाली दल के खिलाफ रिमार्क्स ने पार्टी अरकान को मुश्तअल कर दिया और उनके और हुक्मरान पार्टी के अरकान के दरमियान गर्मा गर्म बहस शुरू हो गई और हाथापाई जैसी नौबत आ गई। ऐवान में मरकज़ी ज़रई क़वानीन के ख़िलाफ़ करारदाद और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग को मनसूख करने के बिल की मंजूरी के बाद चन्नी बयान दे रहे थे, जहां उन्होंने अकाली दल के अरकान के ख़िलाफ़ काबिल एतराज़ रिमार्क्स कर दिए, जिस पर अकाली दल के अरकान बरहम हो गए और अपनी नशिस्तें छोड़कर चीफ मिनिस्टर की तरफ बढ़ने की कोशिश की। इस दौरान नवजोत सिंह सिद्धू के साथ काबीना के कुछ वज़रा और अरकान असम्बली ने भी चन्नी के बचाव में वहां पहुंचे और उन्होंने चीफ मिनिस्टर के लिए हिफाजती हिसार बना लिया। बॉलीवुड अदाकारा कंगना रनावत ने यह कहते हुए एक तनाज़ा पैदा कर दिया है कि हिंदुस्तान को असल आज़ादी 2014 में मिली जब मोदी ज़ेर क़यादत हुकूमत बरसर इक़्तिदार आई। उन्होंने 1947 में मुल्क की आज़ादी को भीख करार दिया। अपने मुतनाज़ा और इश्तियाल अंगेज़ बयानात के मशहूर अदाकारा ने एक बार फिर मुतनाज़ा बयान दिया है। कांग्रेस, आम आदमी पार्टी और दीगर कायदीन ने अदाकारा कंगना रनावत के तबसरे को हुक्मरान जमात की सोच करार देते हुए कहा है कि बीजेपी को वाज़े करना चाहिए कि वो रनावत के बयान के साथ है या इसके खिलाफ। कासगंज ज़िले में पुलिस तहवील में एक नौजवान की मौत की आला सतही तहकीकात का मुतालबा करते हुए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कैंपस में जुमेरात को एक एहतजाजी मार्च निकाला गया। तुलबा ने MAU कैंपस में डग पॉइंट क्रॉसिंग से बाब सर सैयद तक जुलूस निकाला और ज़िले इंतज़ामिया के अहदेदारों को एक याददाश्त पेश की, जिसमें सदर जमहूरिया को मुखातिब किया गया है।
طلباء نے مطالبہ کیا کہ ہائی کورٹ کے برسر خدمت جج کے ذریعے مقررہ وقت میں اعلیٰ سطحی تحقیقات کرائی جائیں، یادداشت میں قاتلوں کو عبرتناک سزا دینے اور مہلوکین کے ورثہ کو 50 لاکھ روپے معاوضہ دینے کا مطالبہ کیا گیا۔ گرو نانک کی یوم پیدائش کے موقع پر حکومت نے 17 سے 26 نومبر کے درمیان تقریباً 1500 سکھ یاتریوں کا ایک جتھا پاکستان بھیجنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ جتھا پاکستان میں کرتارپور صاحب سمیت 6 مقدس گرودواروں کی یاترا کرے گا۔ وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ کرتارپور راہداری پر مسافروں کی آمد رفت مارچ 2020 میں وبا کی وجہ سے معطل کر دی گئی تھی۔ اٹاری واگھا چیک پوسٹ کے ذریعے ہندوستان اور پاکستان کے درمیان زمینی نقل و حرکت بہت محدود طریقے سے کی جا رہی ہے۔ سابق مرکزی وزیر سلمان خورشید کی کتاب سن رائز اوور ایودھیا میں ہندوتوا پر کیے گئے تبصرے کے لیے بی جے پی نے انہیں شدید تنقید کا نشانہ بنانے کے ساتھ ہی کانگریس قیادت کو نشانہ بنایا ہے۔ سلمان خورشید کی کتاب کی رسم اجرا میں کانگریس کے سینئر لیڈر پی چدمبرم اور ڈگ وجے سنگھ موجود تھے۔ اس کتاب میں ہندوتوا کا موازنہ دہشت گرد تنظیموں ISIS اور بوکو حرام سے کیے جانے پر بی جے پی نے سلمان خورشید کی سخت نکتہ چینی کرتے ہوئے کہا کہ یہ ہندوتوا کی توہین ہے اور اس سے ہندوستان کی روح کو ٹھیس پہنچتی ہے۔ ہندوستان کے سفر پر آنے والے پہلے تمام غیر ملکیوں کو RT-PCR ٹیسٹ کروانا ہوگا اور کم سے کم 8 دنوں تک اپنی طبی نگرانی کرنی ہوگی۔ مرکزی وزیر صحت و خاندانی بہبود نے جمعرات کو یہاں جاری کردہ ایک سرکولر میں کہا کہ ہندوستان آنے سے پہلے تمام غیر ملکی مسافرین کو ایئر سہولت پورٹل پر اپنی RT-PCR منفی رپورٹ اپلوڈ کرنی ہوگی۔ یہ رپورٹ ہندوستان پہنچنے کے 72 گھنٹوں کے اندر ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ ڈکلیریشن فارم بھی اس پورٹل پر اپلوڈ کرنا ہوگا جس میں خود کو کووڈ سے پاک قرار دینا ہوگا۔ تاہم 5 برس سے کم عمر بچوں کی RT-PCR رپورٹ لازمی نہیں ہوگی۔ چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ نے ریاست کے سرکاری ملازمین کے لیے واجب الادا DA جاری کرنے کا تیقن دیا ہے۔ آج پرگتی بھون میں تلنگانہ گزٹڈ آفیسرز ایسوسی ایشن کی صدر ممتا، جنرل سیکریٹری A ستیہ نارائنا اور ایسوسی ایشن کے دیگر قائدین نے چیف منسٹر سے ملاقات کی۔ اس موقع پر چیف منسٹر نے ملازمین کے واجب الادا DA کو فوری جاری کرنے کا بھی تیقن دیا، جس پر ملازمین تنظیموں کے قائدین نے ملازمین کی طرف سے چیف منسٹر کا شکریہ ادا کیا۔ شہر میں گزشتہ کئی دنوں سے خشک موسم کے دوران محکمہ موسمیات نے اطلاع دی ہے کہ آئندہ 2 دنوں میں کئی مقامات پر بارش ہو سکتی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مغربی وسطی خلیج بنگال میں چنئی سے 130 کلومیٹر دور ہوا کا کم دباؤ بنا ہوا ہے، جس کے اثر سے تمل ناڈو اور جنوبی آندھرا پردیش کے علاوہ تلنگانہ میں بھی بارش ہو سکتی ہے۔ حیدرآباد میں جمعہ کو 2.5 ملی میٹر سے 5.5 ملی میٹر تک بارش کا امکان ہے۔ ہفتے کو بھی شہر میں بارش ہونے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ بیگم پیٹ پولیس اور ڈائریکٹوریٹ آف ریونیو انٹیلیجنس کے حکام نے ایک بڑی کارروائی کے ذریعے آسٹریلیا کو انٹرنیشنل کوریئر ایجنسی کے ذریعے فوٹو فریم میں چھپا کر منشیات کی منتقلی کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ کمشنر پولیس انجنی کمار نے آج پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے بتایا کہ ان پارسل کے ڈبوں میں فوٹو فریمز کا باریکی سے جائزہ لینے پر 2 سطحوں کے درمیان سفید پاؤڈر جیسی شے کا پتہ چلا۔ اس شے کا جب تجزیہ کیا گیا تو یہ منشیات ثابت ہوئیں۔ ان منشیات کی بلیک مارکیٹ میں مالیت 40 لاکھ روپے ہے۔ جملہ ضبط شدہ منشیات کی مالیت 5.5 کروڑ روپے بتائی گئی ہے۔ حیدرآباد کے مشیرآباد پولیس اسٹیشن کے حدود میں رقم کے مسئلے پر ہوئے جھگڑے کے بعد ایک نوجوان کا قتل کر دیا گیا۔ پولیس اور ذرائع کے مطابق 25 سالہ سونو ساکن مشیرآباد کے مٹن شاپ میں کام کرنے والے الطاف سے دوستی تھی۔ آج رات دونوں ایک ساتھ مے نوشی کر رہے تھے کہ ان کے درمیان رقم کے مسئلے پر جھگڑا ہوا، جس کے بعد برہم الطاف خان نے خنجر سے سونو کا گلا کاٹ دیا، جس کے نتیجے میں اس کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ اور اب کرکٹ۔ آسٹریلیا کی اننگز کے 19ویں اوور میں شاہین شاہ آفریدی کی تیسری گیند پر حسن علی کا میتھیو ویڈ کا کیچ چھوڑنا پاکستان کے لیے کتنا مہنگا ثابت ہوا، اس کا اندازہ ویڈ نے اگلی گیندوں میں لگاتار چھکے لگاتے ہوئے پاکستان پر ظاہر کر دیا۔ آسٹریلیا نے 19 اوورز میں 5 وکٹوں پر 177 رنز بنا کر فتح حاصل کی اور فائنل میں داخل ہو گیا۔ آسٹریلیا کا مقابلہ 14 نومبر کو فائنل میں اپنے پڑوسی نیوزی لینڈ سے ہوگا، جس نے پہلے سیمی فائنل میں انگلینڈ کو 1 اوور باقی رہتے ہوئے 5 وکٹوں سے شکست دی تھی۔ یہ تھیں اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر کریں۔